पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में 31 रुपये तक बड़ा इजाफा। 5 रुपये 44 पैसे इजाफे के बाद पेट्रोल की नई कीमत 316 रुपये 15 पैसे हो गई। डीजल की कीमत 31 रुपये इजाफे से 354 रुपये 35 पैसे फी लीटर मुकर्रर। नई कीमतों का इतलाक 3 रोज के लिए होगा। नोटिफिकेशन जारी। हुकूमत का पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों के रोजाना तयन का फैसला। वज़ीर पेट्रोलियम अली परवेज मलिक कहते हैं कि फैसला तकलीफ दे मगर रियासत के लिए लाजिम है। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ बोले, किसी को ज़ख़ीरा अंदोज़ी की इजाज़त नहीं दी जाएगी। जंग बढ़ती हुई खित्ते के अंदर नजर आ रही है। उसकी वजह से तेल की मंडियों के अंदर भौचाल आया हुआ। रियासत को किसी खतरे से लाहक करे बगैर ओगरा को अब से ये जिम्मेदारी दी जाएगी। रोजाना की बिना के ऊपर कीमतों का फैसला करे। वज़ीर आला बलूचिस्तान की मुफाहमती कोशिशें रंग ले आईं। सूबाई हुकूमत और धरना कमेटी के दरमियान मुज़ाकरात कामयाब। तहरीरी मुआहदा तय पा गया। वाक़े की तहकीकात के लिए जुडिशल कमीशन तश्कील देने और अमल दरामद और सूबे में अमन इस्तेहकाम के लिए मुश्तरका इक़दामात पर इत्तेफाक। मुआहदे के मुताबिक शहदाए ज़ियारत को शहीद करार दिया जाएगा। लवाहिकीन की कफ़ालत, बच्चों की तालीम और मुआवजा फराहम किया जाएगा। शहदा की नमाज़ जनाजा आज अदा की जाएगी। वज़ीर आला सरफराज भुट्टी का कहना है, शहदा के अहल खाना की देखभाल हुकूमत की जिम्मेदारी है। पाक फौज, FC और पुलिस की कुर्बानियाँ नाकाबिले फरामोश है। अमरीका की ईरान पर मुसलसल 7वीं शब भी बमबारी। अमरीका ने जनूबी शहर अहवाज, वस्ती शहर यज़्द और खार्क जजीरे को मिसाइलों से निशाना बनाया गया। ईरानी मीडिया के मुताबिक यज़्द में 5 धमाके सुने गए। खार्क जजीरे में खड़े ईरानी ऑयल टैंकर पर दूसरी बार हमला। ताज़ा हमलों में जानी नुकसान की इत्तला नहीं मिली। अमरीकी सेंट्रल कमांड के मुताबिक ईरान पर ताज़ा हमलों का नया दौर सदर ट्रंप के हुक्म पर शुरू किया गया। 3 दिनों में 4 तिजारती जहाज़ों का रुख तब्दील कराया, 1 को नाकारा बनाया। ईरान ने बहरा हिंद में अमरीकी जहाज पर क्रूज मिसाइल दाग दिया। कुवैत में भी अमरीकी तंसीबात और कैंप्स को निशाना बनाया गया। कुवैती फौज के मुताबिक ईरान ने हमले में शहरी तंसीबात को निशाना बनाया। ईरान ने बिजली और पानी को काबिल इस्तेमाल बनाने वाले स्टेशन को भी निशाना बनाया। ईरानी ड्रोन हमलों में कुवैती फौज के एहलकार भी जख्मी हुए। कुवैती फौज का ईरान की कई बैलिस्टिक मिसाइल और ड्रोन्स को फिजा में ही तबाह करने का दावा। अमरीकी हमले जारी रहे तो ईरान जारहाना कार्रवाइयां करेगा। कमांडर पासदारान इनकलाब मोहसिन रज़ाई की धमकी। कहा, ईरानी फौज अमरीकी अहदाफ पर मुसलसल शदीद हमले कर रही है। अमरीका मिसाइल और ड्रोन हमलों की लहरों के लिए तैयार है। अमरीका के साथ मुफाहमती याददाश्त अमलन खत्म हो चुकी है। अमरीका ने लेबनान, हुर्मुज़ और ईरानी असासों पर वादे पूरे नहीं किए। अमरीका ने जंग बंदी को नाकाबंदी मुकम्मल करने के लिए इस्तेमाल किया। ईरान ने हुर्मुज़गान सूबे पर अमरीकी हमलों में शहीद 8 शहरियों की तस्वीर जारी कर दी। शहदा में 4 ख़वातीन और 2 माजूर भाइयों समेत 4 मर्द शामिल। अब्बास इराक़ची का कहना है कि शहदा का खून रायगा नहीं जाने दिया जाएगा। आखिरी सांस तक वतन का दिफा करेंगे। इस्माइल बकई ने एक्स पर पैगाम में लिखा कि ईरानी अवाम अब पहले से कहीं ज्यादा पुरअज़्म और मुत्तहिद है। Pakistan played a very important role to mediate between United States and Iran. Alhamdulillah, our efforts were adequately supported by brotherly and friendly countries, and China has been a great supporter of this initiative. The untiring efforts of Field Marshal Sayyid Asim Munir in this process of mediation will always be remembered in the annals of history. पाकिस्तान ने चीन की मदद से ईरान अमरीका सालिसी की। फील्ड मार्शल का किरदार शानदार था। वज़ीर आज़म का इस्लामाबाद में कॉन्फ्रेंस से खिताब। शंघाई में सागदार की चीनी सदर और वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात। दोनों ममालिक का जंगबंदी और मुज़ाकरात बहाल करने पर जोर। शाम भी ईरान अमरीका जंग की लपेट में आ गया। ईरान का अल-तरफ फौजी अड्डे पर अमरीकी स्पेशल ऑपरेशंस के कमांड सेंटर पर हमला। मुतादिद अमरीकी फौजियों की हलाकत का दावा। ओमान, कतर, उर्दन और बहरीन पर भी ताबड़तोड़ हमले। कुवैती फौज और कतरी वजारत दिफा के मुताबिक फिजाई दिफाई निज़ाम ने ईरानी हमलों को नाकाम बना दिया। कश्मीर के मसले पर ट्रुथ एंड रिकन्सिलिएशन कमीशन बनाना चाहिए। तजवीज़ पर ना एहतजाज करने वालों ने जवाब दिया ना हुकूमत ने। बिलावल भुट्टो का आज़ाद कश्मीर से जलसे में खिताब। कहा, मेरी तजवीज़ नहीं मानी तो अपना हल पेश कर दें।
کسی کی غلطی کی سزا پورے کشمیر کو نہیں ملنا چاہیے. اگر حکومت آبنۂ ہرمز کھلوا سکتی ہے تو کشمیر بھی کھلوائے. چیئرمین پی پی کی اتحادی جماعت نون لیگ پر بھی تنقید. پیٹرول پمپ ایسوسی ایشن نے یومیہ بنیادوں پر قیمتوں کے تعین مسترد کر دیا. چیئرمین نعمان بٹ کہتے ہیں کہ فیصلہ واپس نہ لیا تو احتجاج اور ہڑتال پر غور کریں گے. مسائل کا بوجھ پیٹرول پمپ مالکان پر نہ ڈالا جائے. پیٹرولیم ڈیلر ایسوسی ایشن سندھ کے صدر نے خبردار کیا کہ یک طرفہ فیصلوں سے افراتفری پھیلے گی. پاکستان منی مزداق گڈ ٹرانسپورٹ ایسوسی ایشن کا ملک بھر میں کرایوں میں 10% اضافے کا اعلان. حاجی شیر علی چودھری کا کہنا ہے کہ ڈیزل اور پیٹرول کی قیمت میں اضافے کے باعث کرایوں میں اضافہ ناگزیر ہو گیا ہے. نئے کرایوں کا اطلاق آج سے ہوگا. کہنا لاہور میں بھٹی اور ڈوگر گروپ کے درمیان فائرنگ کا تبادلہ. 2 خواتین سمیت 6 افراد زخمی. اہل علاقہ کے مطابق اطلاع کے باوجود پولیس تاخیر سے پہنچی. زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا. شیخوپورہ میں ماں نے بیٹی کے ساتھ مل کر بہو کو آگ لگا دی. خاتون تشویشناک حالت میں اسپتال منتقل. متاثرہ خاتون نے بتایا کہ ناشتہ تیار کر رہی تھی کہ جٹھانی نے کچن میں چھری سے وار کیا. بعد میں ساس اور نند نے بھی پیٹرول چھڑک کر آگ لگائی. ساہیوال میں دینی مدرسے میں زیر تعلیم بچوں سے مبینہ زیادتی کا معاملہ. ڈی پی او کا نوٹس. پولیس نے 3 ملزمان کو گرفتار کیا. مزید تحقیقات جاری. لیاری دستہ بم حملے کا ماسٹر مائنڈ قانون کی گرفت میں آ گیا. نبیل کو پولیس نے حراست میں لیا. ملزم سے اسلحہ برآمد. ملزم نے حملے سے 2 روز پہلے ہوائی فائرنگ بھی کی تھی. پنجاب اور بالائی علاقوں میں آج سے 25 جولائی تک بارش کا امکان. گلگت کشمیر کے پی اسلام آباد اور پنجاب کے کئی شہروں میں گرج چمک کے ساتھ بارش کی پیش گوئی. شمالی علاقوں میں لینڈ سلائڈنگ کا خدشہ. تھرپارکر میں 20 سے 24 جولائی تک برسات کا امکان. شدید گرمی اور خشک سالی کے باعث نیدرلینڈز کے دریاؤں میں پانی کم ہو گیا. سیاحتی مقام پر دریا اس مقام پر سوکھ گیا جہاں ہٹس پانی میں تیرتے ہوئے محسوس ہوتے تھے. ماحولیاتی ماہرین کا کہنا ہے کہ ماحولیاتی آلودگی پر قابو پانے کے لیے اقدامات نہ کیے تو سنگین اثرات مرتب ہوں گے. اینڈی برنم برطانیہ کے نئے وزیر اعظم ہوں گے. لیبر پارٹی کا سربراہ منتخب کر لیا گیا. وہ غزہ کے لیے نرم گوشہ رکھتے تھے. اسرائیلی جنگ اور یہودی بستیوں کی تعمیر کے سخت مخالف بھی ہیں. کہا کہ آگے بڑھانے کے لیے تیار ہیں. بزنس فرینڈلی وزیر اعظم بنوں گا. سیاسی تناؤ کم کرنے کی کوشش کروں گا. پشاور میں خیبر پختونخوا چیمپئنز لیگ کی گرینڈ لانچنگ تقریب آج ہوگی. تیاریاں جاری. وزیر اعلیٰ کے پی اور گورنر شرکت کریں گے. گلوکار رحیم شاہ اور آئمہ بیگ پرفارم کریں گے. دنیا فٹ بال پر کون حکمرانی کرے گا؟ فیصلہ اتوار کو ہوگا. دفاعی چیمپئن ارجنٹینا اور اسپین نیو جرسی میں مدِ مقابل آئیں گے. کپتان بیسی نے فکسنگ کا الزام مسترد کر دیا. ٹیم کی کامیابی محنت کا نتیجہ قرار. انگلینڈ کے خلاف فتح میراڈونا کے نام کر دی. اور دنیا کرکٹ کے عظیم کھلاڑی سرگیئی سوبرج 89 برس کی عمر میں انتقال کر گئے. کیریبین آل راؤنڈر نے 93 ٹیسٹ میں 8032 رنز بنائے. 235 وکٹیں لیں. 1958 میں پاکستان کے خلاف 365 ناک آؤٹ کی تاریخی اننگ کھیلی.